در پہ رش کا رہا ہے، تمہارے مقدر پہ رش کا رہا ہے، مدینے کا تم کو بلاوا ملا، خدائے محمد ہو حامی و ناصر، سفر خیریت سے ہو میری دعا ہے، تمہارے مقدر پہ رش کا رہا ہے، مدینے کا تم کو بلاوا ملا ہے۔ صلو علی الحبیب سب سے اولا سارے کلندر مل کر نعرے پاک کے سامنے سلام پڑھنے کا موقع مل رہا ہے۔ پڑھو سب سے اولا ہمارا نبی، سب سے بالا سب سے بالا ہمارا نبی، اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی، اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی، دونوں کا دولا ہمارا نبی، دونوں عالم کا دولا ہمارا نبی، اولیاء سے رسل سے جو سر پہ رکھنے کو مل جائے نالے پاک حضور، جو سر پہ رکھنے کو مل جائے نالے پاک حضور، تو پھر کہیں گے کہ ہاں تاجدار تاگے دینے کو وہ چاہیے ہمارا نبی،
क्यों चाहिए, मांगना भी किसी से क्यों चाहिए, क्योंकि कौन देता है देने को मुँह चाहिए, देने वाला है सच्चा हमारा नबी। मांगने का शऊर देते हैं, जो भी मांगो हुजूर देते हैं। हम नियाज़ी किसी से क्यों मांगे, हमको सब कुछ हुजूर देते हैं। देने वाला है सच्चा हमारा नबी, देने वाला है सच्चा हमारा नबी। हमको अपनी तलब से सिवा चाहिए, आका आप जैसे हैं वैसी अता चाहिए, क्यों कहें ये अता वो अता चाहिए, अरे उनको मालूम है हमको क्या चाहिए। भर के झोली मेरे सरकार ने अरे मुस्कुरा कर कहा और क्या चाहिए, देने वाला है सच्चा हमारा नबी, देने वाला है सच्चा हमारा नबी। मुर्शदों को रज़ा मुजद्दी जेके है, मुर्शदों को रज़ा मुजद्दी जेके है। आपकी खिदमत का मुझको काश मिल जाता शरफ, बांधता हाथों से तस्मा आपकी नालैन का, ताज क्यों ना भीख मांगे आपकी नालैन की, ताज वर खाते हैं सदका आपकी नालैन का। गमज़दों को रज़ा मुजद्दी जेके है, गमज़दों को रज़ा मुजद्दी जेके है, गमज़दों को रज़ा मुजद्दी जेके है। बेकसों का सहारा हमारा नबी, बेकसों का सहारा हमारा नबी, बेकसों का सहारा हमारा नबी। से औला सबसे वाला हो आला हमारा नबी। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। मदीने चले के नाज़रीन, माशाअल्लाह क्या खूबसूरत मनाजिर थे कि महफिल नात और वो भी नालन पाक के साए में। अल्लाह हमें महशर के दिन नबी पाक के परचम तले जमा होकर आला